अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद राशिद और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम चलते चलते। तो नाजरीन, आज हम अपने प्रोग्राम के साथ आपको यहाँ पे लाए हैं बैरियर टाउन कराची मेन जिना एवेन्यू की ए साइड पे। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि यहाँ पे बैरियर टाउन में होता ये है कि बिल्डिंग्स जो हैं वो बनने से पहले ही बिक जाती हैं, बल्कि शुरू होने से पहले ही। तो जब यहाँ से अभी ट्रेंड चेंज हो रहा है, अभी आज जिस बिल्डिंग में हम बैठे हुए हैं, इस प्रोजेक्ट का नाम है हिल क्रिस्ट। तो हिल क्रिस्ट ये ऐसा मुनफरिद प्रोजेक्ट है कि जिसको ग्रे स्ट्रक्चर रेडी कर दिया गया है और मॉडल अपार्टमेंट भी बना दिया गया है और बहुत खूबसूरत और लग्जरी अपार्टमेंट इनका रेडी है, जिसका विज़िट भी हम आपको करवाते हैं। तो हिल क्रिस्ट प्रोजेक्ट के जो डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग हैं अब्दुल कादिर भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे सर? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। आज हम इनके ऑफिस में आए हैं तो इनसे पूछते हैं इस प्रोजेक्ट के बारे में। तो सर, जैसे मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पे ट्रेंड चेंज हो रहा है कुछ, बिल्कुल ऐसा तो आपका इसमें माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त किरदार है, क्योंकि आपने पूरी बिल्डिंग जो है रेडी कर दी हुई है और इसके बाद लोगों को दिखा के तो उसको हम सेल कर रहे हैं। एक तो इजी भी है सेल में, दूसरा ये है कि जो लोग इफेक्टिव हैं ना, इसको इफेक्टिव हम कहते हैं कि बहुत सारे प्रोजेक्ट में अपनी जो पेमेंट है बहुत ज़्यादा पेमेंट स्टक करके बैठे हैं बेचारे लोग, और डिगिंग पे है प्रोजेक्ट 2 साल में थोड़ा सा बना है, नहीं बना, इस तरह के मसाइल हैं। तो आपने ऐसा क्यों नहीं किया? आपने सारा रेडी कर दिया है तो उसके बाद आप इसको कर रहे हैं, इसकी क्या वजह है? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाला, एंड वी वेलकम यू एट आवर साइट हिल क्रिस्ट रेजिडेंसी। तो जो आपने सवाल किया, देखिए बात ये है कि सिलसिला हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोजेक्ट का नाम हिल क्रिस्ट रेजिडेंसी, जैसा कि आप सबको मालूम, ग्राउंड प्लस 18 का ये प्रोजेक्ट है। सही। और हमारा ये मंशूर रहा है और ये बिल्डर्स का अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 25-30 साल से एक बड़ा तजुर्बा है। कराची में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स दे चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद हमने ये सोचा कि हम भी कुछ बहरिया में कोई ऐसी चीज़ बनाते हैं। ये हमारा पहला प्रोजेक्ट है इन बहरिया टाउन कराची, एंड अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो मेन टारगेट है, मेन फोकस है, वो है एंड यूज़र, जो कि यहाँ आके रहे ना तो वो लगे कि यार मैंने कहीं कोई चीज़ बुक कराई तो मेरा जो पैसा है वो वसूल हुआ। यही सबसे बड़ी, जैसा कि आपने ख़ुद मुझसे सवाल किया कि बहुत सारे लोग पजल रहे, कुछ प्रोजेक्ट रुक गए हैं, कुछ लोगों ने, हमने अल्हम्दुलिल्लाह जून 2021 में प्रोजेक्ट का स्टार्ट लिया और आज अल्हम्दुलिल्लाह 23 में ग्रे स्ट्रक्चर मेरा खड़ा हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। एंड अभी जो है मॉडल अपार्टमेंट जो हमने दिए, उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये था कि उस मॉडल अपार्टमेंट में हम क्या दे रहे हैं। जी बिल्कुल। देखें, जो चीज़ लगी हुई है, जो चीज़ हम दे रहे हैं, वो हमने कमिट किया। अच्छा, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमने अपने ब्रोशर में या कहीं पे ऐसी चीज़ कमिट नहीं की कि हम ये करेंगे, लेकिन हमने उसमें क्या किया, बिल्डर्स की नीयत ये थी कि यार हम जो है ऐसा कुछ काम करें कि लोग हमें याद रखें। हमने इसमें जो सबसे पहले चीज़ जो कि हमने कमिट, स्मार्ट लॉक। जी, स्मार्ट लॉक बिल्कुल है, स्मार्ट स्विचेस, वार्डरोब और किचन, जी वो हमारी तरफ से कॉम्प्लीमेंट्री। अब जब हमने ये बना लिया सब कुछ, तो लोगों को कैसा पता चलेगा? हमने जो हमारे जिन लोगों ने बुक करवाया हुआ था उनको हमने दावत दी कि अगर आप आएंगे हमारे पास तो हम आपको एक गिफ्ट के तौर पे, एक गुड जेस्चर के तौर पे हम आपको 3 से 4 चीज़ें एज ए कॉम्प्लीमेंट्री देंगे। ये हमारा मंशूर है और कोशिश करते हैं कि जो टॉप क्वालिटी जो मटेरियल है वही हमने लगाया है इसमें। तो कादिर भाई माशाल्लाह, हमने क्योंकि विजिट किया है, पीपीएल की पूरी टीम ने, चेयरमैन अदनान भाई भी हमारे, जी बिल्कुल। तो नारा साहब से भी मुलाकात, जनाबे वाला, बिल्कुल। तो मटेरियल जो हम यहाँ पे देख रहे हैं, मतलब कंस्ट्रक्शन का मटेरियल यहाँ पे जो पड़ा है, बिल्कुल ऐसे या जो लगा हुआ है, जी हम क्योंकि मार्केटिंग की हमारी अल्हम्दुलिल्लाह बहरिया में सबसे बड़ी कंपनी है अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम देखते रहते हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट देखते हैं, सारे जितने भी बिल्डर्स हैं। मैं किसी का ये नहीं कहता कि किसी ने अच्छा नहीं किया, लेकिन अगर मैं इसको कहूँ कि जो बड़े बिल्डर हैं या जो बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, उनमें अगर कंस्ट्रक्शन क्वालिटी के हिसाब से बात करें तो शायद पहला नंबर तो आएगा ये नारा बिल्डर का, क्योंकि कंस्ट्रक्शन नज़र आती है चीज़ों की। तो मॉडल अपार्टमेंट आपने जो बना के दे दिए हैं अभी, जी
اب ہم اس ٹائم جو بک کرتے ہیں نیا کوئی یونٹ, تو کیا یہ سیم مٹیریل ہوگا, ٹائلز سیم ہوں گی, واش روم سیم ہوں گے, اور باقی مٹیریل اسمارٹ لاک اور اسمارٹ سوئچز اور یہ ساری کچن کی جو ایسیسریز ہے وہ یہی ہوں گی, یا ماڈل اپارٹمنٹ تو بنا دیا خوبصورتی کے لیے اور باقی؟ سر بس یہی چیز ہے ہمارے پاس الحمدللہ. ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے کیا 2 تو ماڈل اپارٹمنٹ ہم نے بنا دیے. اس میں ہم نے ہماری آپ فکسچرز دیکھیں, فکسچرز میں آپ کے پاس جو آپ ٹائلز دیکھ لیں, فلور ٹائلز, انشاءاللہ آپ کو فلور ٹائلز سے لے کے سی پی فٹنگز تک, جو شاورز کی اور اس کی جو فٹنگز ہے, بہت سارے لوگ نہیں سمجھ پاتے سی پی فٹنگ, جو باتھ روم کی ایکسیسریز ہے, باتھ روم کی ایکسیسریز انسینٹی ول بی دا سیم. دیکھیں اونلی تھنگ کین بی چینج جو ہوتا ہے نارملی. اب ہم نے اپنی ایک پلاننگ کی تھی کہ یار ہمیں فلور ٹائلز میں جو ہے نا یہ کلر ہم نے سوچ کے ایک چیز دیکھیں. جو نارکنز بلڈر اور پرل بلڈرز اور نارا بلڈرز ہیں, ان کی خصوصیت کیا ہے, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں. آپ نے ایک بڑی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں گراؤٹنگ کی. لوگ جو کنسٹرکشن سے وابستہ ہے ان کو پتہ ہے گراؤٹنگ کیا ہے. وہ ایک گراؤٹنگ کی جو کتنے mm کی ہونی چاہیے نا, وہ تک بھی یہ نوٹ کرتے ہیں کہ یار یہ اس میں مزہ نہیں آ رہا, اس میں مزہ نہیں. اچھا, ہم نے جو ماڈل اپارٹمنٹ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ, اس ماڈل اپارٹمنٹ میں کوشش کی ہے کہ جو فرنیچر ہم نے جو رکھا ہوا, ہم ظاہر ہم فرنیچر کے ساتھ تو نہیں, لیکن ہم نے دکھانا کیا ہے, ہم نے دکھانا یہ ہے کہ فرنیچر کی ڈیزائننگ اور فرنیچر کی پلیسمنٹ اگر یہ ہوگی تو ایکوموڈیشن آپ کو کتنی مل رہی ہے. سینٹر پوائنٹس آپ کو پتہ نہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ اوپر سے گراؤنڈ فلور سے لے کے اوپر تک چھوٹی سی چیز ہے جو جس کو ہم کہتے ہیں کیا کہتے ہیں آپ کا, میں اس چیز کو تھوڑا سا مس کر رہا ہوں, جو آپ سمجھ لیں پوائنٹس ہوتے ہیں, لائٹس کے الیکٹرک پوائنٹس ہو گئے, سارا کچھ ہو گئے. ہم نے جس پہلے جو اسٹائل تھا ہم نے اس اسٹائل تھا, لیکن باس نے آ کے اشرف نہرا صاحب اور ہماری پوری ٹیم نے ایک متفقہ فیصلہ کیا, بولا یار یہ سینٹر نہیں بن رہا بیڈ کا, اس کو سینٹر بنایا جائے. پوری فرام گراؤنڈ ٹو 18 ہم نے ساری چیز, اٹ کاسٹ منی, ہم نے وہ نہیں دیکھا. اچھا, ہم نے اینڈ یوزر کا ہی سوچا کہ نہیں یار اس کو کس میں ریلیکس ہوگا, وہ کمفرٹ لیول اس کا کتنا ہائی ہوگا. جی بالکل. کل جب ہماری میٹنگ ہوئی نارا صاحب سے جناب, تو ان سے بات کر رہے تھے, تو وہ ایسے ہر چھوٹی چھوٹی چیز کا, واش روم کے لیول تک کا, یہ الیکٹرک پوائنٹس تک کا خود, یعنی کہ وہ ڈائریکٹ اتنا انوالو ہے خود جی کہ وہ سارا کچھ ہیڈ بھی کر رہے ہیں اور اس کا پورا خیال بھی رکھ رہے ہیں. یہ بڑی اچھی بات ہے, یہ سب سے بڑی چیز, یہ سب سے بڑی چیز بالکل ہے. ایسا ہی. تو یہ انشاءاللہ کب ہم اس کا پوزیشن دے رہے ہیں؟ دیکھیں انشاءاللہ پوزیشن جو اللہ پاک کے حکم سے انشاءاللہ ہمارا جو کمٹمنٹ ہے وہ ہے جون 2024, لیکن ہمیں اشرف بھائی نے ٹارگٹ دیا ہے کہ مارچ تک مجھے یہ کمپلیٹ چاہیے. وی آر ٹرائنگ اوور اٹموسٹ کہ انشاءاللہ ہم مارچ اپریل تک انشاءاللہ فنیشنگ کمپلیٹ ہو جائے گی. تو اشرف صاحب سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے ہمیں پی پی ایل ٹیم کو یہ کہا تھا کہ اگر آپ کے پاس کوئی کسٹمر ہے کو 2-3 منتھ کا مزید ٹائم لینا میں سمجھ گیا. نہیں, اس میں ایسا ہے کہ جیسے ہمارے اگر آپ ابھی اکتوبر بھی گیا, جی ٹھیک ہے نا, نومبر سٹارٹ ہو گیا, تو 7 مہینے رہ گئے. جی جی بالکل, 7 مہینے کی انسٹالمنٹ رہ گئی ہے. لیکن اگر آپ کے اس میں آتا ہے کہ یار 7 مہینے رہ گئے, ہمارا ایک کلائنٹ ہے وہ ہمیں چاہ رہا ہے کہ یار ہم اس کو جو ہے نا آپ 3 سے 4 قسطیں آگے لے جائیں, 1 سال کا پورا بنا دیں, تو دیٹ از ناٹ اے پرابلم. آپ کے لیے وہ کوئی مسئلہ نہیں. وہ اشرف صاحب نے بھی کمٹ کیا ہے اور انشاءاللہ وی ول فلفل آور کمٹمنٹ انشاءاللہ. بالکل ایسا ہی ہے. تو ناظرین, پروجیکٹ بالکل ریڈی ہے, آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, ماڈل اپارٹمنٹ بھی دیکھ رہے ہیں, آپ نے بہت سارے اپارٹمنٹ دیکھے ہوں گے. تو جب ہم نے یہاں پہ میٹنگ کرنی تھی اس نارا بلڈر کے ساتھ, تو اس سے پہلے ہم نے ان کا بیک گراؤنڈ دیکھنے کے لیے, کیونکہ کراچی سٹی میں بہت سارا انہوں نے کام کیا ہے, تو وہاں سے بھی تھوڑا سا ہم نے معلومات جمع کی. تو یہ ماشاءاللہ بہت بڑے بلڈر ہیں. آپ کلفٹن اور ڈی ایچ اے وغیرہ میں کراچی میں جا کے دیکھتے ہیں تو بہت ساری نمبرز آف بلڈنگز ہیں, جو ویلاز ہیں, اپارٹمنٹس ہیں, جو انہوں نے بنائے اور ان کا پوزیشن کئی سالوں سے ہے اور لوگ بہت ہیپی ہیں, بہت خوش ہیں. تو یہ لوگ یہاں بیریا ٹاؤن میں آئے اور انہوں نے پروجیکٹ بنا بھی دیا. دوسرا پروجیکٹ جو ہے اس کی بھی ڈگنگ ہو گئی ہے, اس کا انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم کریں گے. تو اس پروجیکٹ میں آپ خود یہاں پہ آئیں, ہمارے آفس میں آئیں, یہاں پہ سائٹ کا وزٹ بھی کریں
اور اس کے بعد یہاں پہ بک کروائیں. جیسا کہ پی پی ایل کو یہ آفر بھی ہے کہ ہم آپ کا 1 سال کا پیمنٹ پلان بھی بنا سکتے ہیں. تو ہمارے نمبر اسکرین پر دیے گئے ہیں, آپ رابطہ کر کے یہاں پہ تشریف لائیے.